अस्सलाम वालेकुम सामीन, आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान के अहम शहरों की मालूमात, उनके नाम के माखज़, उसके बारे में मालूमात फराहम करेंगे। अपने वतन से मोहब्बत हो तो उसके शहरों से भी मोहब्बत होना एक फितरी अमर है। पाकिस्तान के सारे शहर हमारे लिए उतने ही प्यारे और मोहतरम हैं जितना कि हमारे अपना शहर। इन शहरों के नाम कैसे रखे गए, इस हवाले से एक मालूमाती मजमून पेशे खिदमत है। सबसे पहले जी, इस्लामाबाद 1959 में मरकजी दारुल हुकूमत का इलाका इस्लामाबाद करार पाया। इसका नाम मुसलमानाने पाकिस्तान के मजहब इस्लाम के नाम पर इस्लाम आबाद रखा गया। आगे जी, दूसरा शहर रावलपिंडी। यह शहर रावल कौम का नाम था। रावल कौम का घर था। चौधरी झंडे खान रावल, एक बंदे का नाम था चौधरी झंडे खान रावल। उसने 15वीं सदी में बाकायदा इस शहर रावलपिंडी की बुनियाद रखी थी। फिर वो झंडे खान रावल जो है ना, वो उसकी कौम थी, इस वजह से रावलपिंडी उसका नाम पड़ गया था। आगे आता है जी कराची। तकरीबन 220 साल पहले ये माहीगीरों की बस्ती थी कराची। कलाचू नामी बलोच के नाम पर इसका नाम कलाची रखा गया था। कलाचू नामी बलोच था, उसके नाम पर इस शहर का नाम कलाची रखा गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये कलाची से कराची बन गया और 1925 में इस शहर इसको बाकायदा एक शहर की हैसियत दी गई। आगे आता है जी हैदराबाद। हैदराबाद का पुराना नाम नैरून कोट था। नैरून कोट कल्होड़ू ने हजरत अली के नाम से मंसूब करके इसका नाम हैदराबाद रखा था, क्योंकि हजरत अली जो थे उनका लक़ब हैदर था। और उसके नाम पर फिर कल्होड़ू एक कौम है, उन्होंने हैदराबाद को हजरत अली के लक़ब से मंसूब करके फिर उसका नाम नैरून कोट से बदलकर हैदराबाद रख दिया था। और इसकी बुनियाद भी एक उनका बंदा था गुलाम कल्होड़ा, उसने जी इसकी बुनियाद 1858 में शायद रखी थी। इसके बाद आता है जी पेशावर। पेशावर लोगों की निस्बत से इसका नाम पेशावर रखा गया था। और एक रवायत में आता है कि इसका नाम जो है ना महमूद गजनवी ने रखा था, जो मुसलमान फातेह था। आगे आता है जी शहर कोयटा। लफ्ज कोयटा कवाटा से बना है। कवाटा लफ्ज था, उससे बना है कोयटा। इसके मानी होता है कला। बिगड़ते ये कवाटा से फिर कोयटा बन गया। साहिवाल। ये साहिवाल का जो शहर है, शाही कौम का मस्कन था। जट्टू की एक जो अल है या कौम है, उसका नाम है शाही। वहाँ साहिवाल में शाही ज़्यादा रहते थे, इसीलिए उसका नाम साहिवाल करार पाया। आगे जी सियालकोट। तकरीबन 2000 कबल मसीह में राजा सलकोट, एक राजा था, उसका नाम था सलकोट। उसने सियालकोट की बुनियाद रखी थी 2000 साल कबल मसीह, यानी कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी पहले की बात है। और बरतानवी याद में इसका नाम फिर वो सियालकोट रख दिया गया। गुजरांवाला। एक जाट सानही खान उसका नाम था, जाट कौम का बंदा था। उसने 1335 में ये गुजरांवाला शहर आबाद किया और इसका नाम खानपुर उसने रखा था। गुजरांवाला का नाम पहले खानपुर हुआ करता था, बाद में अमृतसर से आकर यहाँ आबाद हुए गुजर। अमृतसर इंडिया का इलाका है, वहाँ से फिर गुजर आए और खानपुर में आबाद हुए। फिर खानपुर का नाम तब्दील करके गुजरांवाला रख दिया गया। शेखुपुरा जो है, उसका मुगल हुक्मरान नवाब जो है ना सलीम जहांगीर नाम था उसका, वो यहाँ पे आबाद हुआ। उसका बेटा अकबर था।
اپنے پیارے بیٹے اکبر کو وہ شیہو کہا کرتا تھا، یعنی کہ نواب نور الدین سلیم جہانگیر نام ہے مغل بادشاہ کا، اس کا بیٹا تھا اکبر، اکبر کو وہ پیار سے شیہو کہہ کر پکارتا تھا، اسی وجہ سے وہ یہاں پہ رہتا تھا اور اپنے بیٹے کی نسبت سے اس نے اس کا نام شیہو پورا رکھ دیا تھا۔ ہاں جی، اس کے بعد آتا ہے جی سرگودا۔ سرگودا یہ سر اور گودا دو لفظ ہیں، سر ایک ہے، دوسرا ہے گودا، ان دونوں سے مل کر بنا ہے سرگودا۔ ہندی میں سر جو ہے نا وہ تالاب کو کہتے ہیں، ہندی زبان کا لفظ ہے سر، تالاب کو کہتے ہیں، اور گودا ایک فقیر کا نام تھا جو تالاب کے کنارے رہتا تھا، تو اس کا نام گودے والا سر اس فقیر کو کہتے تھے، بعد میں اس کو سرگودا کا نام دے دیا گیا۔ آگے جی بہاول پور، نواب بہاول خان کا آباد کردہ شہر جو ہے نا، نواب بہاول خان انہوں نے یہ آباد کیا تھا شہر، اس لیے ان کے نام کی نسبت سے اس کو بہاول پور کہا جاتا ہے۔ کئی مدت تک یہ مختلف جو ہے نا ریاستوں کا بہاول پور صدر مقام بھی رہا ہے۔ ملتان، کہا جاتا ہے کہ اس شہر کی تاریخ 3000 سال پرانی ہے۔ البرونی کے مطابق اس سے ہزاروں سال پہلے کرت سنگیا جو ہے نا ایک سلطنت تھی، اس کا آخری زمانہ تھا، اس وقت اس کو آباد کیا گیا اور انہوں نے کرت سنگیا والوں نے اس کا نام کیسا پور رکھا تھا، بعد میں پھر اس کو جو ہے نا ملتان کا نام دے دیا گیا۔ فیصل آباد، فیصل آباد کو ایک انگریز سر جیمز لائل، جو انگریز گورنر تھا پنجاب کا، سر جیمز لائل، اس نے آباد کیا تھا۔ پھر اس نے اس کا شہر کا نام اپنے نام جیمز لائل کی نسبت سے اس کا نام لائل پور رکھ دیا تھا۔ پھر بعد میں سعودی فرمانروا فیصل شاہ جو ہے نا اس کے نام سے اس کو جو ہے نا فیصل آباد رکھا گیا، کیونکہ سعودیہ کے بادشاہ تھا فیصل، جس نے یہاں پہ فیصل مسجد بھی بنائی ہوئی ہے، تو اس کے نام پر بھی اس کو فیصل آباد رکھا گیا۔ ایک شہر ہے رحیم یار خان، بہاول پور کے عباسیہ خاندان کے ایک فرد کا نام تھا، عباسی خاندان کا ایک بندہ تھا، اس کا نام تھا نواب رحیم یار خان عباسی، اسی کے نام پہ اس کو جو ہے نا رحیم یار خان اس کا نام رکھ دیا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی پاکستان کے بڑے اہم شہروں کی معلومات، اس کو یاد بھی رکھے گا اور آگے بھی فارورڈ کیجیے گا تاکہ دوسروں کو بھی معلومات یہ حاصل ہو سکیں، کیونکہ ہر شہر کے بندہ اس کے اپنے شہر کے نام، اس کے ماخذ کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اور یہ اکثر انٹرویوز میں یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کس شہر سے ہیں اور آپ کے شہر کا جو نام ہے وہ کیسے اس کا نام رکھا گیا تھا، تو آپ کو اس کا بہتر اس کی معلومات ہونی چاہیے۔ شکریہ۔